इनविटेशन भी किया कि आप आएं और इस हलबर्दारी तकरीब में हमारे साथ बैठे, तो डोनाल्ड ट्रंप की अप्रोच टोटली डिफरेंट है। जितनी भी एक्सपेक्टेशन उनसे की जा रही थी उसके बिल्कुल बरक्स। और फिर पाकिस्तानी प्रेडिक्शंस तो आपको मालूम ही है कि उनका क्या हाल होगा। तो एक खौफ है, बिल्कुल करता धरता है दुनिया के, और ये अलग फ्रेम ऑफ माइंड के लोग हैं, इन्हें गुस्सा चढ़ता है। इनकी अगर साइकोलॉजिकल आप एनालिसिस करें तो बड़े डिफरेंट किस्म के लोग हैं। ये इनका एक नारा है, डेथ टू डीप स्टेट, यानी कि जो डीप स्टेट होती है, जो रोल ऑफ एस्टेब्लिशमेंट होता है, ये उसके खिलाफ है। ये पीटीआई वाले जो है उन्होंने बड़ी होप्स पिन की हुई है ट्रंप के साथ, और सो मच सो उड़ते जलसे हैं, अमरीकी झंडे भी नजर आने शुरू हो गए हैं आने वाले दिनों में। और जो भी आपने देखा होगा कि वहाँ पर जो लोग हैं, पाकिस्तानी जो कम्युनिटी मौजूद है, वो तो काफ़ी अच्छे तासुरात रख रही है डोनाल्ड ट्रंप के लिए। हम थोड़ा सा इसको समराइज इस तरह कर लें कि लेटेस्ट एक आर्टिकल है, नजमुद्दीन शेख साहब ने भी जरूर पढ़ा होगा, ये फॉरेन पॉलिसी मैगजीन है अमेरिका का, बड़ा प्रेस्टीजियस। जिस तरह की बातें उन्होंने की हैं, पाकिस्तान इस पूरी इक्वेशन में कहां पर स्टैंड करता है। कुछ चीजें आपने इस हवाले से याद रखनी है, ये आपके सवालात भी थे। पाकिस्तान ने कभी भी अपने इस केस को बेहतर अंदाज में अमेरिका में प्रेजेंट नहीं किया, और इंडिया बेहतर अंदाज में अपने केसेस को व्हाइट हाउस में प्रेजेंट करता रहा है। अगर आप मौजूदा इस इक्वेशन के अंदर देखें जो इस वक्त सूरत हाल है, तो पाकिस्तान की हुकूमत आपको अमेरिका में कहीं नजर नहीं आएगी। पूरी दुनिया अमेरिका की तरफ देखती है, लेकिन हम अमेरिका की तरफ जो है वो इमदाद के लिए देखते हैं, और डॉलर्स लेने के लिए, और हमें किस तरह से फाइनेंशियल असिस्टेंस मिल सकती है। हमने कभी भी पाकिस्तान जो लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी बन सकता है, और हमारे पास जो कुछ यहाँ पर है हम इसको अच्छी तरह सेल कर सकते हैं, वो कभी भी हमने अमेरिका के सामने ये निकात जो है वो नहीं उठाए। हम हमेशा जो है यहाँ पर अपनी कुर्सी को मजबूत करने के लिए अमेरिका की मदद मांगते रहे। अब तो जो खबरें आ रही हैं, और डॉक्टर नसीम अशरफ साहब की अगर आप उस गुफ्तगू को जो उन्होंने अपनी किताब के अंदर जिसका जिक्र किया कि बाथरूम के अंदर बाकायदा तौर पर हमारे मुल्क का चीफ जस्टिस ये गारंटी दे रहा था कि हम नवाज शरीफ को फांसी नहीं देंगे, तो वो लोग जो कहते हैं कि अमेरिका से पैगाम नहीं आएगा, ये तो हमको की जन्नत में रह रहे हैं। और उन्होंने यहां तक कह दिया कि मुशर्रफ ने यकीन दहानी कराई, इस दुराने के ऊपर मुलाकात होती है, फिर उन्हें यकीन नहीं आया, 3 घंटों के लिए पाकिस्तान आते हैं। वहां का स्टेट डिपार्टमेंट कहता है, क्योंकि स्टेट डिपार्टमेंट को रन कर रहा था कौन, यानी डीप स्टेट, उनके अपने मकासद थे। उन्होंने इनकार कर दिया कि क्लिंटन को कि आपने पाकिस्तान नहीं जाना, लेकिन इसके बावजूद 2 घंटे की मुलाकात होती है, खुफिया मुलाकात, ही केम टू पाकिस्तान, और फिर ये मुलाकात करवाई जाती है जिसमें श्योरेंस करवाई गई कि हम नवाज शरीफ को फांसी नहीं देंगे। तो अगर अमेरिका इस लेवल पर जाकर, यानी बात आपकी जो मुलाकात एक वॉशरूम में हो रही है और कंफर्मेशन ली जा रही है हमारे मुल्क के चीफ जस्टिस से, तो पीछे क्या रह जाता है? याद रखिएगा, अमेरिका व्हाइट हाउस के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और ओवरसीज कम्युनिटी, हम उन्हें बिल्कुल भी डिफाई नहीं कर सकते, उनकी पाकिस्तान की हुकूमत से ज्यादा प्रेजेंस है। और याद रखिएगा, अमेरिका जब भी आने वाले दिनों के अंदर पाकिस्तान की तरफ देखेगा, एंड देन दे आर लुकिंग टुवर्ड्स इमरान खान, और इमरान खान का बाहर आना इसलिए अब जो है वो ठहर चुका है। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की सर क्या हैसियत रह जाती है, क्योंकि उन्हें अपने इक़्तिदार को और अपनी कुर्सी को बचाना है। वहां से जो हुक्म आएगा उसके ऊपर सरखम किया जाएगा। और अगर कोई ये कहता है ना कि जनाब हमारी कौमी खुददारी और सालमियत हो रही है, और ये सब जो है ना, ये ऐसी बातें नहीं है जिसके ऊपर कोई असूली मौक़िफ़ रखा जा सके। जिन लोगों ने 9 मई 26 नवंबर पाकिस्तान का आइन 47 की जो फॉर्म की हुकूमत बना दी, उनके सामने नजरियात की कोई हैसियत नहीं है, और फिर प्रिंसिपल्स जिसके ऊपर हम बात करते हैं वो कहाँ स्टैंड करते हैं। तो आपने व्यूअर्स याद रखना है, अगर आप उस तकरीर को देखें, क्योंकि मैं बार बार डोनाल्ड ट्रंप की इस तकरीर का हवाला इसलिए दे रहा हूँ, एक बहुत ही कैजुअल अंदाज में जो उसके दिल में था ना डोनाल्ड ट्रंप के, उन्होंने भाई साहब ने सारी बातें वो की हैं। उसे ये ख्याल नहीं था कि बंदे को कि यार मैं सुपर पावर का सदर बन चुका हूं और कुछ ही घंटे रह गए मेरे हलफ उठाने में, लेकिन बड़े कैजुअल अंदाज में उसने उन तमाम लोगों का जिक्र किया जो इस सफर में उनके साथ जो है। ट्रंप की भी फोटो आ गई कि नहीं? ट्रंप की फोटो में अमेरिकी झंडे आए। तो मतलब ये वाकई उनको हेल्प आउट किया जाएगा, इंडिविजुअल को भी हेल्प आउट किया जाता है। हमने देखा है पास्ट में भी, हमारी हिस्ट्री है। पाकिस्तान में हुआ था ये, देखे ना, हमारे यहाँ हमारा एक नया फैक्टर आ गया है पाकिस्तान अमेरिकन रिलेशंस में, वो हमारा डायस्पोरा है। हमारा डायस्पोरा अब
وہ والے نہیں جو شروع میں گئے جو گرین کارڈ لینے کے لیے. ناؤ دیز آر پیپل ہو آر ویل سیٹلڈ. کوئی ڈاکٹرز ہیں, پروفیشنلز ہیں, انجینئرز ہیں, آئی ٹی اسپیشلسٹ ہیں, ان کا مقام ہے, وہ 30 سال سے امریکہ میں رہ رہے ہیں. اور انہوں نے, آپ جائیں ان کے گھر تو کوئی ہلری کلنٹن کے ساتھ فوٹو ہے, کسی کی کوئی بش کے ساتھ فوٹو ہوگی, کسی کے ساتھ ٹرمپ کے ساتھ بھی فوٹو شروع ہو جائے گی اب, یا ہوگی پہلے کی بھی. سو وہ ان کا انگریس آ گیا امریکن سسٹم میں. ویسے بھی امریکن کانگریس میں 3 مسلمان ممبرز بھی الیکٹ ہوئے ہیں, ایک پیلسٹین خاتون رشیدہ طلائع, پھر وہ الہان عمر بھی, اور ایک امریکن جو ہے وہ مسلمان ہے. تو اس حوالے سے اب امریکہ کا فیس بھی چینج ہو گیا. اس میں ڈائسپورا میں لابنگ بھی آتی ہے, اور امریکہ ویسے بھی سسٹم ہے لابیس کا. میں جب امریکن کانگریس میں کام کرتا تھا تو جس دن میرا فیئرویل تھا, میرے کانگریس میں نے پوچھا آپ نے کیا نوٹ کیا, آپ نے کانگریس میں کام کیا. میں نے سارا, میں نے مذاق سے کہا لیکن آئی مینٹ اٹ آلسو, اور وہ سب نے دیکھا. میں کہ کانگریس مین یو ہیو دا بیسٹ پالیٹیشینز دیٹ منی کین بائی. میرا مطلب تھا, میں کہا کہ اس سسٹم میں چلتا ہے لابنگ اور پیسہ, ڈونرز. آپ میں ڈونیشن دوں, ان کہ جی آپ کو کیا چاہیے, میں کہ مجھے ایمبیسڈر لگا دو فلان جگہ, یا میرے بھتیجے کو یہ جاب دے دو. یہ بڑا سمپل ہے. امریکن سسٹم بڑا اسٹریٹ اور سمپل سسٹم ہے, کچھ لو کچھ دو. وہ تو کہتا ہے there is no such thing as a free lunch. سو جو لوگ پاکستانی ڈائسپورا کے جنہوں نے ٹرمپ کو فنڈ کیا ہے, ڈونرز دیا ہے, اور ماشاءاللہ پی ٹی آئی کے بھی 2 لابیسٹ فل ٹائم کام کر رہے ہیں واشنگٹن ڈی سی میں. پیپلز پارٹی کا بھی ہے پیپلز پارٹی, ہاں پیپلز پارٹی دی وہ پرانا ہوتا تھا, مارک سیبل ہوتا تھا, پتہ نہیں کوئی اور ہوگا. نہیں, اچھا مطلب جڑے الیکشنز ہوئے نے اس دے وچ بھی, اچھا ان کی بھی انگریس ہے. وہ تو میرا خیال ہے سب کو پریشان کر دینے والی ہے. وہ کہتے ہیں پہلی ٹرم میں بھی ان کے 3 گروپ تھے حکومت جو کرنے کے لیے آئے تھے, اور تیسرا اور آخری گروپ جو ہے نا وہ بہت زیادہ وہ انتہا پسند لوگوں کا تھا. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اس دفعہ بھی وہی گروپ جو ہے نا وہ ڈومینیٹ کرے گا ساری پالیسیز کو, اور ان کی پوری کوشش ہوگی کہ یہ جو پینٹاگون اور CIA اصل فیصلے کرتے ہیں ان کو سائیڈ لائن کر کے وائٹ ہاؤس اور اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کو مضبوط کیا جائے. تو ظاہر ہے یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے, ڈیپ اسٹیٹ کے خلاف باتیں کرنا اور بات ہے, پریکٹیکل کر کے دکھائیں گے کچھ اور بات ہے. لیکن انہیں سے یہ لگ رہا ہے کہ ان کی پالیسیز معروف بڑی جارحانہ ہوگی. اور یہ اس حوالے سے دیکھیں نا, 2 کام تو انہوں نے کرنے فوری طور پہ اپنے لوگوں کو سیٹسفائی کرنے کے لیے. ایک تو آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے کہا کہ پہلا سائن کروں گا میں آتے ہی 20 جنوری کو امیگرینٹس کے خلاف. جو لوگ وہاں پہ ہیں انلیگل امیگرینٹس, ان کو تو کہتے ہیں میں نکال کے چھوڑوں گا. میکسیکو کے لیے پریشانیاں, باقی کے لیے پریشانیاں. دوسرا وہ امریکی عوام کے لیے معروف ایک اچھا کام کرنے کا جو پلان کیا ہے اس پہ ان کی معاشی ٹیموں نے کام شروع کر دیا ہے. دیکھیں اس وقت عام آدمی امریکہ میں بہت جس کو کہتے ہیں ڈیسپریٹ ہے, پریشان ہے. کاسٹ آف لیونگ اتنی بڑھ گئی ہے اور یہ مہنگائی نے ان کی کمر توڑ دی ہے. تو اب وہ کہہ رہے کہ جی میں ڈیفینیٹلی اس کے لیے میں مڈل کلاس, لوور مڈل کلاس جو ہے میں ان کو پروٹیکٹ کروں گا. اس کے لیے وہ کہتے ہیں کہ میں تبدیلیاں لے کے آؤں گا, اور یہ جو نظام ہے ٹیکسیشن کا اس کو بہتر کروں گا, مہنگائی ختم کروں گا. تو لوگوں نے, آپ نے دیکھا معروف میجارٹی لوگوں نے ووٹ اسی وجہ سے ان کو دیا ہے, انٹرنیشنل پالیٹکس کے لیے لیا ہے. انٹرنلی 2019 کے بعد, کورونا کے بعد امریکی صورتحال جو ہے نا بہت لوگوں کے لیے خلاف اپنا ایسی ہو گئی ہے کہ لوگوں کا زندہ رہنا مشکل ہو گیا ہے. تو یہ 2 کام کریں گے. ابھی دیکھیں انٹرنیشنل لیول پہ جو ان کا ایجنڈا بہت بڑا ہے. اگر جب دیکھیں ساری دنیا کہہ رہی ہے کہ جی ساری گلوبل اسٹیبلٹی کا انحصار امریکہ اور چائنا کے تعلقات پہ ہوگا. اس حوالے سے آپ دیکھ لیں کہ چائنیز پریزیڈنٹ سے انہوں نے ٹیلی فون پہ پینشی سے بات بھی کر لی ہے. ان کو اور جو کہہ رہے ہیں 2027 کے بعد بڑے قریب آ جائیں گے پہلی اکنامک پاور بننی, اور شاید 2035-36 کے بعد کچھ لوگ کہتے ہیں 2050 میں وہ ملٹری طاقت بھی بن جائیں گے پہلی. وہ تو بات کی بات ہے. لیکن فوری طور پہ جو دیکھنے والی بات ہے کہ ایک تو اپنی عوام کو سیٹسفائی کرنا, اپنی پبلک کو بتانا کہ جو میں نے وعدے کیے تھے میں پورا کروں گا. باقی یہ کہ آپ دیکھ لیں, یہ بات ماننی پڑے گی کتنے عرصے سے بائیڈن لگے ہوئے تھے جنگ بند کرانے کے لیے. آپ نے